जो है ये कॉम्प्रोमाइज़ की है, लेकिन इसमें कुछ लोग ऐसे हैं वो नहीं करते कॉम्प्रोमाइज़, वो कहते हैं नो हम ये नहीं करेंगे और ये हमने किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी, आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। पाकिस्तान में सहाफ़त की एक बड़ी आवाज़, इमरान रियाज खान को वापस आए आज तीसरा दिन है। उनके ये 3 दिन कैसे गुजरे, किन किन से मुलाकात हुई, किस तरह से वो टाइम गुजार रहे हैं, उनकी मेंटली और फिज़िकली पोजीशन क्या है, इस पर आपके सामने चंद एक हक़ाइक़ रखूँगा। सबसे पहले आज उनको वापस घर आए तीसरा दिन है। वो अपनी फैमिली के साथ बहुत खुश नज़र आते हैं। उनसे जब भी मुलाकात होती है, उनसे मुलाकात करने वाला कोई ये नहीं सोच सकता कोई उनकी खैरियत दरियाफ़्त करने गया है या वो हमारी खैरियत दरियाफ़्त करें। जो जितने भी गए, उनके पूछने से पहले इमरान रियाज खान साहब ने उनसे पूछा कि आप और आपकी फैमिली कैसे हैं। उनकी अल्हम्दुलिल्लाह जो यादाश्त है इतनी स्ट्रॉन्ग है कि उन्होंने जिस तरह इकरार हसन साहब गए, उनसे उनके बेटे का नाम लेकर उनकी खैरियत दरियाफ़्त की। जब मैं ज़ाती तौर पर उनसे मिलने गया तो उन्होंने हमसे पहले हमारा हाल पूछा कि आप कैसे हैं, आपकी फैमिली कैसी है। इन्हें में यह समझ नहीं आ रही थी कि हम उनका हौसला बढ़ाने गए हैं या अब भी वो अज़म और हिम्मत का जो पहाड़ है इमरान रियाज खान, अब भी वो सब का हौसला बढ़ाता दिखाई देते हैं। उन्होंने जो मुलाकातें की इस दौरान मुख्तलिफ़ सहाफ़ी दोस्तों से जो वहाँ पर मिलने गए और कुछ अफराद जो उनसे मोहब्बत करने वाले हैं मिलने गए, जिसमें कुछ बड़े नाम सहाफ़त में भी जिस तरह मंसूर अली ख़ान, इकरार हसन, तारिक मतीन साहब, सिद्दीक जान साहब, ये जब मिलने गए उनसे तो ये देखकर उनकी सिचुएशन परेशान थे। ये सब उनकी सिचुएशन देखकर परेशान थे, लेकिन इमरान रियाज खान उसी तवानाई से उनके सामने मौजूद थे। बज़ाहिरन उनकी फ़िज़िकल सिचुएशन की अगर हम बात करें तो उनका वेट 22 kg कम हुआ है, 22 किलो वज़न कम हुआ है। उनको जब गले लगाते हैं तो उनकी पसलियाँ महसूस होती हैं, जब उनको आप गले लगाते हैं तो उनकी हड्डियाँ महसूस होती हैं। इतनी कमज़ोरी हो चुकी है, लेकिन आंखों में वही चमक, यादाश्त बड़ी शानदार, और वही उनका जिस तरह आला ज़रफ़ी के साथ मिलते थे, वेलकम करते थे, एक जो उनकी मेहमान नवाजी थी उसमें रत्ती बराबर फ़र्क नहीं आया। वो उसी तरह से दिखाई देते हैं जिस तरह वो इस सारे जो क्राइसिस से गुजरे हैं, जो इससे पहले थे उससे भी एक मजबूती से वो सामने आए हैं। उन्होंने एक लम्हे के लिए भी ये ज़ाहिर नहीं होने दिया कि वो किन मुश्किलात से गुजर कर आए हैं, बल्कि उनको देखकर ऐसा लगता नहीं है कि वो किसी किस्म की उनके ऊपर कोई परेशानी हो या वो किसी चीज़ को सोच कर डिप्रेस हों। यानी बिलाशुबा एक बंदे को जब 136 दिन तक किस ज़िंदान में कैद कर दिया जाता है, किससे बात तक नहीं करने दी जाती, किसी फैमिली मेम्बर से नहीं मिलवाया जाता, उसको पता नहीं है कि बाहर क्या हो रहा है। यानी इमरान भाई को तकरीबन 70 दिन तक सूरज देखना नसीब नहीं हुआ। उनको कहाँ पे रखा हुआ था ये अब तक किसी ने भी जवाब नहीं दिया। जो इस सारे केस में मुलव्विस थे उन किरदारों ने किसी किस्म का कोई जवाब नहीं दिया। उन्होंने इस वक्त तक नहीं बताया कि ये किन की हिरासत में थे, उनको कहाँ पर रखा गया था। और जब हम वहाँ पर बैठे थे तो इमरान साहब मुख्तलिफ करंट अफेयर्स के हवाले से कुछ पूछना चाह रहे थे, लेकिन हमने खुद अवॉइड किया उनको बताने से, उनको इन मामलात में दोबारा से उलझाने से। ना ही हम उनको वो चीज़ें याद करवा के दोबारा से उन्हीं मामलात की तरफ धकेलना चाहते हैं कि वो दोबारा से उन्हीं सोचों में जाएं और उनको वो चीज़ें याद आएँ जो उनके साथ हुआ। कोशिश यही है कि रिकवर हो, और इंशाअल्लाह आज भी उनका मेडिकल टेस्ट है इसी हवाले से, और हम यकीन रखते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में कि इंशाअल्लाह मेडिकल रिपोर्ट अच्छी आएगी। अब सवाल रहा कि प्रोफेशनल लाइफ में उनकी वापसी कब होगी। इस हवाले से उनकी टीम का उनको मशवरा, इस हवाले से उनके फैमिली मेम्बर्स का उनको मशवरा वो यही है कि अभी फिर वक्त उन्हें कुछ मंथ आराम करना चाहिए, क्योंकि उस वक्त उनकी जो मेंटली पोजीशन है वो तो ठीक है, लेकिन ज़ुबान के अंदर बहुत ज़्यादा लुकनत है। यानी उन्होंने अगर 2 अल्फाज अदा करने हैं तो वो इकट्ठे नहीं अदा कर सकते। 2 अल्फाज उन्हें अदा करने हैं वो अलग अलग, उसमें भी ठहराव है, फिर जाकर वो अपनी बात मुकम्मल करते हैं। उनको अपना जुमला मुकम्मल करने में दुश्वारी होती है, लेकिन अल्लाह पाक की बारगाह में यकीन है कि जैसे ही वो रिकवर होंगे इंशाअल्लाह आपको टीवी स्क्रीन पर, अपने यूट्यूब चैनल पर वो उसी जानदार और शानदार आवाज़ में दोबारा से दिखाई देंगे। अब मैं यहाँ पर बयान करना चाहता हूँ जो मुझसे मुलाकात हुई और पहला जो उन्होंने जुमला बोला, जब उनसे मुलाकात करने हम पहुँचे, वो गले लगाया। डेफिनेटली उनकी जो सिचुएशन थी
جو ان کا بولنے کا انداز تھا، جو عمران ریاض سمجھ لیں کہ ہم نے دیا تھا یا ہم سے لیا گیا تھا، وہ اس طرح نہیں تھے۔ وہ ایک صحت مند تھے، مسکراتا چہرہ تھا، ان کی آواز میں کسی قسم کی لکنت نہیں تھی، لیکن جب ہمیں واپس ملے تو زبان میں بہت زیادہ لکنت، ایک الفاظ سے دوسرا الفاظ نہیں ادا ہو رہا، بہت زیادہ مسئلہ تھا۔ ہم سے وہ سچویشن نہیں دیکھی گئی، ہم دیکھنے والے، ان سے ملنے والے، ان کے چاہنے والے، ان کے ٹیم ممبرز، ہم رو پڑے، ہم رو رہے تھے۔ لیکن عمران ریاض خان صاحب نے جب سب کو گلے لگایا، اور مجھے ذاتی طور پر جب انہوں نے گلے لگایا تو انہوں نے کہا بیٹا کوئی بات نہیں، اللہ سب سے بڑا ہے۔ انہوں نے کہا جب میں حراست میں تھا تب بھی یہی سوچ رہا تھا کہ اللہ پاک سب سے بڑا ہے، اور اسی بھروسے نے ان کو 136 دن جو یہ زندان میں قید کیا گیا، جو ان کے اوپر ٹارچر کیا گیا، اور آپ خود اندازہ کر لیں کس لیول تک ٹارچر کیا گیا ہوگا، کہ ان کی فزیکلی پوزیشن سے آپ اندازہ کر لیں، اور ان کے اعصاب الحمدللہ اتنے مضبوط ہیں، آج بھی پرعزم ہیں۔ کل بھی جب صحافی دوستوں نے ان سے سوال کیا کہ آپ کو سننے کا پرابلم تو نہیں ہے، تو عمران بھائی نے اس کے جواب میں کہا کہ نہیں، ہاں میں غلط بات نہیں سن سکتا۔ یعنی اب بھی وہی عزم، وہی حوصلہ، وہی جواں مردی، سب کچھ ویسے کا ویسا ہی ہے، صرف ان کی فزیکلی پوزیشن کو اور ان کی زبان کو خاص طور پہ اتنا زیادہ ڈیمیج کیا گیا ہے، اور کوشش کی گئی ہے ان کی طرف سے جو لوگ ان کو لے کر گئے تھے کہ ان کو کچھ عرصے تک جو ہے وہ بند رکھا جائے، مزید بولنے سے روکا جا سکے۔ آج جب ملاقات ہوئی تو اس میں عمران صاحب نے پوچھا کہ کام کیسا چل رہا ہے، چینل کا کام کیسا چل رہا ہے، ساری ڈیٹیل پوچھی، اور ساتھ انہوں نے ایک جملہ بولا جو بڑا حوصلہ افزا تھا۔ عمران ریاض صاحب نے کہا کہ بیٹا جب رات اندھیری ہوتی ہے، گھٹن کا ماحول ہوتا ہے، اس کے بعد ایک ایسی صبح ہوتی ہے جس میں کھلا سانس لیتا ہے انسان، اور بلا شبہ اندھیرے کے بعد روشنی کا آنا مقدر ہوتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہوتا۔ جب انسان مشکلات میں گرا ہو، انسان سخت پریشانیوں میں ہو، اس کا بھروسہ اللہ رب العزت کی ذات پر جب کامل ہو تو کسی قسم کی کوئی پریشانی انسان کا حوصلہ توڑ نہیں سکتی۔ یہ آپ اندازہ کر لیں، ان کے یہ الفاظ ایگزیکٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں جو مجھے انہوں نے آج بولے۔ آپ اندازہ کر لیں کہ یہ الفاظ ان کے جذبات کی، ان کے باڈی لینگویج جو ہے، جو ان کی جواں مردی ہے، اس کی ترجمانی کر رہی ہے۔ یعنی وہ آج بھی اتنے پرعزم دکھائی دے رہے ہیں۔ اور آخر میں یہ بتانا چاہوں گا کہ مہمان نوازی کے حوالے سے ان کے پاس جتنے بھی مہمان آ رہے ہیں، یعنی جب ان کی صحت کو لے کے مہمان جانے لگتے ہیں تو عمران صاحب ان کو بٹھاتے ہیں پاس، ان کو وقت دیتے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ کل بھی ان کو اتنی زیادہ دقت آ رہی تھی بات کرنے میں، لیکن انہوں نے 1.5 گھنٹہ صحافی دوستوں کو ٹائم دیا، ان سے بہت سی باتیں کی، ان سے پوچھا، ان کو بتایا۔ اور عمران صاحب نے یہ بھی ایک چیز بتائی کہ جب وہ وہاں پر پہنچے ایئرپورٹ پر، ان کو جاتے ہوئے گرفتار نہیں کیا گیا، وہ اندر جا چکے تھے، اور وہ چاہتے تو جا سکتے تھے عمان، لیکن ان کو پتہ چلا کال پہ کہ ان کے گھر میں ریڈ ہوئی ہے اور 40 پولیس والے ان کے گھر میں گھس گئے ہیں۔ تو عمران صاحب نے اس وقت جو اپنا پاسپورٹ تھا اس کو پھاڑ دیا اور باہر نکلے۔ انہوں نے کہا کہ اگر میرے گھر پہ ریڈ ہو رہی ہے تو مجھے باہر جانے کا فائدہ نہیں ہے، مجھے واپس جانا چاہیے۔ جب انہوں نے ٹکٹ کینسل کروا کے باہر نکلے تو باہر سے ان کو گرفتار کیا گیا اور 136 دن تک لاپتہ کر دیا گیا۔ لیکن ایک بات یاد رکھیں ناظرین، میں نے ان ملاقاتوں میں جو کچھ دیکھا ہے، میں نے ان ملاقاتوں میں جو عمران ریاض خان دیکھا ہے، وہ الحمدللہ وہی عمران ریاض پرعزم، پرجوش، اور اس ملک، اس قوم کا درد رکھنے والا عمران ریاض خان وہی کا وہی موجود ہے۔ اور اللہ کے حکم سے جیسے ہی وہ ریکور ہوں گے، جیسے ہی جو ان کے زبان کے مسائل ہیں، بولنے کے مسائل، وہ ٹھیک ہوں گے، جیسے ہی ان کے صحت کے معاملات بہتر ہوں گے، آج میڈیکل ٹیسٹ ہے، سب دعا بھی کیجیے گا، جیسے یہ بہتر ہوں گے انشاءاللہ وہ واپس پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگاتے آپ کو دکھائی دیں گے۔ اللہ پاک عمران ریاض خان کا اور پاکستان کا حامی اور ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔